सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में खुशामदीद। मैं हूं अब्सा कोमल। अमरीकी सदर ट्रंप ने आबनाए हुर्मुज़ खुलवाने के लिए ईरान के खिलाफ नए ऑपरेशन प्रोजेक्ट फ्रीडम का ऐलान किया, जबकि ईरान की तरफ से भी जवाबी कार्रवाई के लिए सख्त बयानात दिए जा रहे हैं। और इस सब के दौरान हम देख रहे हैं कि कुछ एतमाद साजी के लिए भी इकदाम किए जा रहे हैं, जैसा कि 22 अप्रैल को जब्त किए गए ईरानी जहाज़ के 22 रुकनी अमले को पाकिस्तान के हवाले करना। पहले बात कर लेते हैं सदर ट्रंप के ऐलान के हवाले से, जिसके बाद अमरीकी फ़ौज के तर्जुमान ने कहा है कि नए ऑपरेशन पर अमल दरामद शुरू कर दिया गया है। नाजरीन, अमरीका इस ऑपरेशन के जरिए आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने वाले बहरी जहाज़ों को सिक्योरिटी फराहम करने का इरादा रखता है। लेकिन अब से कुछ देर पहले ये खबर भी सामने आई, मुत्तहिदा अरब अमारात की तरफ से दावा किया गया कि ईरान ने यूएई पर 4 क्रूज़ मिसाइल फायर किए हैं, जिसमें से 3 को रोक लिया गया जबकि 1 समंदर में गिरा है। इसके अलावा जो ट्रंप का ऑपरेशन का ऐलान है, उसके बाद हमने देखा ईरान की तरफ से एक सख्त रद्द-ए-अमल आया। नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सरबरा इब्राहिम अजीज़ी ने अपने बयान में कहा कि आबनाए हुर्मुज़ में मुदाखलत को जंगबंदी की खिलाफ वर्जी तस्वुर किया जाएगा। तर्जुमान ईरानी नेशनल सिक्योरिटी इब्राहिम रज़ाई ने कहा है कि आबनाए हुर्मुज़ को खोलने का रास्ता ईरान की बालादस्ती और ख़ुद मुख्तारी को तस्लीम करना है। आबनाए हुर्मुज़ को एक ट्वीट से बंद और खोला नहीं जा सकता। इसके अलावा पासदारान इनकलाब के तर्जुमान ने कहा कि अगर अमरीकी फ़ौज आबनाए हुर्मुज़ में दाखिल हुई तो उन पर हमला किया जाएगा। ईरानी कंट्रोल की खिलाफ वर्जी करने वाले जहाज़ों को ताकत से रोका जाएगा और सिर्फ प्रोटोकॉल को फॉलो करने वाले जहाज़ों को ही महफूज रास्ता दिया जाएगा। लेकिन नाजरीन, इन तमाम सख्त तरीन बयानात और इक़दामात के बावजूद ऐसी पेशरफ्त भी है जिसको एतमाद साजी के लिए अहम समझा जा रहा है। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने तस्दीक की है कि गुज़िश्ता रात अमरीका ने ईरान के ज़ब्त किए गए बहरी जहाज़ के 22 अफराद को पाकिस्तान के हवाले किया और आज उन्हें तेहरान मुंतकिल कर दिया गया है। वज़ीर ख़ारजा ने अपने सोशल मीडिया पैगाम में कहा कि इक़दामात ईरान और अमरीका की मुशावरत से किए जा रहे हैं, जो कि एतमाद साजी के लिए बहुत अहम है। इसी हवाले से आज इसहाक़ डार का ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची से भी टेलीफोनिक रब्ता हुआ और इसमें ख़ित्ते की सूरत हाल, जारी कशीदगी और अमन के लिए पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों के हवाले से एक तवील टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई और तबादला ख्याल हुआ। हम जानने की कोशिश करते हैं कि आबनाए हुर्मुज़ में अमरीका के लिए अमरीका का जो नया ऑपरेशन है, इससे ईरान और अमरीका के दरमियान क्या कशीदगी में इजाफा होगा या अभी भी मुज़ाकरात के बाकायदा इम्कानात मौजूद हैं। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मेजर जनरल रिटायर्ड ज़ाहिद महमूद साहब, सीनियर दिफाई तजियाकार। जनरल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। ट्रंप की मिक्स सिग्नलिंग ही है, एक नए ऑपरेशन का उन्होंने आगाज़ कर दिया है। दूसरी तरफ वो कहते हैं कि जो ईरान की तजावीज़ हैं वो मैंने देखी तो नहीं, लेकिन उसको वो रिजेक्ट भी करते हैं और साथ साथ वो मुज़ाकरात को मुस्बत भी कह रहे हैं। ये कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स भी हो रहे हैं जिसका हमने हवाला दिया। आप कैसे देख रहे हैं ट्रंप के इस हालिया इक़दाम को? ये दबाव डालने का ही महज एक हरबा है या बाकायदा तौर पे कशीदगी बढ़ती हुई नज़र आती है आपको? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर, थैंक यू वेरी मच। देखिए, कैच 22 है जी। बड़ा इस वक्त जो हुर्मुज़ का जो मामला है, ये इतना टिकिंग बॉम्ब बन गया है कि ये इस वक्त किसी तरफ भी इस कॉन्फ्लिक्ट को ले जा सकता है। लेकिन ऑफ कोर्स मेरा ख्याल में प्रेसिडेंट ट्रंप तो इस नतीजे पर पहुंच चुके हैं कि मिलिट्री एस्केलेशन से उनके अहदाफ हासिल नहीं हो सकते जी। ठीक है, अब इन्होंने ऑपरेशन भी शुरू किया है, इन्होंने कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये प्रॉबिंग ना स्ट्रेटजी भी है। कुछ चीज़ों को अनाउंस करते हैं, कुछ टेस्ट करते हैं। और कल ईरान की तारीफ भी की उन्होंने उस ट्रूथ सोशल पोस्ट में, और मिडल ईस्ट को भी कहा कि जी उनका भी शुक्रिया, उन्होंने भी, ताकि और इम्प्रेशन ये गया कि जी हुर्मुज़ जैसे खुल रही है और कोई अरेंजमेंट हो गया। लेकिन ईरान हैज़ शोन देयर सेंसिटिविटीज़ जी। आज तो एक नया हुर्मुज़ का उन्होंने नक्शा भी जारी कर दिया, विच इज़ वेरी एम्बिशियस मैप टू बी वेरी ऑनेस्ट। और यूएई को भी उन्होंने, फिर आप देख रही हैं कि उस मैप की वजह से भी ये मैसेज बड़ा क्लियरली उनको भिजवाया है। ओमान का कोई जिक्र नहीं है। तो अभी तक कुछ चीज़ें जो है वो इवॉल्विंग सिचुएशन ज़रूर है और अनक्लियर भी हैं जी।
लेकिन हेजी है. बट हैविंग सेड दैट, ये बात है जनरल साहब, ये जो एक मुतालबा, एक नई शर्त थी ईरान की कि तमाम बाकी न्यूक्लियर प्रोग्राम के हवाले से चीज़ें दूसरे मरहले में हों, पहले आबनाए हुर्मुज़ के मामले पर, ये अब आपको अमरीकी सदर की तरफ से ये आउट ऑफ क्वेश्चन बात नज़र आती है कि वो किसी सूरत आबनाए हुर्मुज़ पे को सेटल करने को तैयार नहीं है ताकि न्यूक्लियर डील हो सके? विद प्रेसिडेंट ट्रम्प आउट ऑफ क्वेश्चन हम कुछ भी नहीं कह सकते जी. देयर इज नथिंग आउट ऑफ क्वेश्चन. और वॉर के बीच में भी देयर इज नथिंग आउट ऑफ क्वेश्चन. देखिए ना, हुर्मुज़ किसकी पैदावार है? इसी वॉर की जी, बाय प्रोडक्ट है इसी वॉर का. और नोबडी कुड थिंक. और जियो स्ट्रेटजी कल जो एप्लीकेशन हुई है, जियोग्राफी को फर्स्ट टाइम ईरान ने यूज किया है. दे कुड हैव डन इट जब 12 डेज वॉर हुई थी, पहला जब इन पे हमला हुआ था. लेकिन उस वक्त देखे ना आपने, ईरान की तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं जनरेट हुआ. मैं शायद समझता हूँ ये ईरान ने शायद कोई गलती की उस वक्त जो रिस्पॉन्स नहीं जनरेट किया. जिस डोमेन में भी करते, एनी रिस्पॉन्स फ्रॉम ईरान सही गलत की बहस में जाए हुए बगैर, विच एम्बोल्डन यूनाइटेड स्टेट्स. और उसने इसको इसराइल को एम्बोल्डन किया टू कम बैक अगेन. प्रेसिडेंट ट्रम्प जो है इस वक्त देखें, वो नंबर 1 मिलिट्री एप्लीकेशन से अपने ऑब्जेक्टिव्स हासिल नहीं कर सके. देयर वाज नो कैप्चुलेशन ऑफ पॉलिसी, ना रजीम चेंज हो सकी क्लासिक सेंस में. ठीक है, थर्ड एक और नई लीडरशिप आ गई है विच इज़ मोर हार्ड लाइनर्स. मुझे तो, मैं समझता हूँ कि ये बजाय गुड चेंज होने के ये थोड़ी सी टफ चेंज होगी फॉर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका. फिर आपने डिप्लोमेटिक टेबल पे सब कुछ हासिल करना चाह रहे हैं. तो अभी स्टिक एंड कैरेट में आप एक आपने हुर्मुज़ पे देखे ना, हुर्मुज़ में आपने सिचुएशन की है, ब्लॉकेड लगाया है, लेकिन जो जहाज आपने पकड़ा उसको आपने रिलीज भी कर दिया थ्रू पाकिस्तान. मीडिएटर के जरिए आप अच्छे सिग्नल्स भी भेज रहे हैं. ईरान थोड़ा सा इसको प्रोटेक्टेड करना चाहता है, लंबे खेलना चाहता है इन्हीं मुज़ाकरात के ऊपर. अपनी कुछ चीज़ों को आई एम श्योर उनकी स्ट्रेटजी में होगा कि हम इस टाइम गेन करने के बाद क्या हासिल कर लेंगे. तो वो स्टेप वाइज जो है वो जैसे आप शॉपिंग पे जाते हैं ना, वो कंप्लीट डिस्काउंट नहीं चाहते, वो हर चीज़ का डिस्काउंट एक एक करके चाह रहे हैं. तो स्ट्रेटजी में वो इस तरह कर रहे हैं कि हर चीज़ के साथ कोई चीज़ अटैच करके हासिल किया जाए. तो मैक्सिमस पोजीशंस पे तो अभी तक भी कायम है. और अनफॉर्चुनेटली पहले 15 पॉइंट, 10 पॉइंट, फिर 14 पॉइंट, फिर 10 पॉइंट, जो एक फ्रेमवर्क इस्टेब्लिश नहीं हो सका ना टॉक्स का. पाकिस्तान ये तो शुक्र करे कि मीडिएटर पाकिस्तान है. वो कोई और मुल्क होता तो अभी तक अपनी एग्जॉस्ट हो गया होता. वो कहता जी ठीक है, फिर आप अपना करें जो भी आपने सेटल करना है. मीडिएशन इतनी ज़बरदस्त तरीके से और इतने सीक्रेटली और इतने प्रोफेशनल तरीके से की जा रही है कि डिस्कनेक्ट नहीं इस्टेब्लिश हो रहा, कम्युनिकेशन ख़त्म नहीं हो रही. उसी में फिर ऑप्शन भी निकल रही हैं. इसकी क्या सिग्निफिकेंस है जनरल साहब आपकी नज़र में, जो इन कशीदा तरीन हालात के दौरान भी पाकिस्तान की कोशिशें इसमें शामिल रहीं और ईरानी जहाज़ का जो अमला है वो पाकिस्तान के हवाले किया गया और फिर वो तेहरान अब रवाना हो चुके हैं, इसकी आपकी नज़र में क्या सिग्निफिकेंस है और पाकिस्तान का रोल को इसमें आप कैसे देख रहे हैं? अब सर इसमें देखिए, पाकिस्तान ने 3 चीज़ें बड़ी क्लियरली अपने आप को इस्टेब्लिश किया और उसको फिर रिकग्निशन मिली. नंबर 1 न्यूट्रलिटी, नंबर 2 ट्रांसपेरेंसी, नंबर 3 लॉयल्टी. अब जब ये लॉयल्टी टू द कॉज ऑफ मीडिएशन, ग्लोबल लॉयल्टी कह लेंगे, पूरा इसको हम लॉयल्टी के साथ करना चाहिए. जब लॉयल्टी आ जाती है तो आपके पर्सनल एजेंडाज, बिल्कुल आपकी पर्सनल ईगोज, अभी इस पूरी वॉर में दोनों तरफ आपको हाई ईगोज नजर आ रही हैं, इजंट इट? सिवाय पाकिस्तान के, पाकिस्तान की कोई ईगो इस पे अटैच नहीं है. फिर पाकिस्तान इज टेकिंग प्राइड इन दिस, द कॉन्फिडेंस विच इज इन पाकिस्तान इज एंजॉयिंग थ्रू दिस मीडिएशन, दोनों स्टेट्स का, पूरे रीजन का, पूरे ग्लोब का. तो पाकिस्तान का विद एवरी पासिंग मोमेंट इस पॉजिटिव रोल की वजह से आपका स्टेचर बढ़ता चला जा रहा है. और देखिए, पिछली दफा जब पहली टॉक्स हुई थी, आपको याद होगा कि जब यहाँ पे सेशन शुरू हुआ तो सेशन के दरमियान ही ईरान ने कहा जी कि आप लेबनान वाले को सीज फायर को, तो पाकिस्तान गॉट इट इंश्योर्ड. प्रेसिडेंट ट्रम्प रिस्पेक्टेड पाकिस्तान रिक्वेस्ट. बहुत सारी चीज़ें जो अभी टू बी वेरी ऑनेस्ट, क्योंकि 100% किसी को भी मालूम नहीं है. अब अगर कोई क्लेम कर रहा है कि ये चीज़ें हुई हैं तो इट्स अ फॉल्स क्लेम. एक्सट्रीमली टाइट, बिकॉज दिस कॉन्फ्लिक्ट की जो रिक्वायरमेंट है, प्री रिक्विजिट है कि इसको हाईली सीक्रेसी के साथ आगे बढ़ाया जाए. लेकिन एक चीज़ है, प्रोसेस इज इंटेक्ट और हर रोज़ बातचीत हो रही है, दोनों तरफ बातचीत हो रही है, दोनों तरफ मैसेजेस आ रहे हैं, जा रहे हैं.
never know. ईरान का जो रिस्पांस है जनरल साहब, उसको आप वो आपको कैलकुलेटेड लग रहा है? क्योंकि एक तरफ सिफारती तौर पे तो इंगेज किया जा रहा है, आज भी पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा से ईरान के वज़ीर ख़ारजा की एक तवील टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई जो मीडिया ने रिपोर्ट किया उसके मुताबिक। दूसरी तरफ रिस्पॉन्ड भी जिन बयानात का हमने हवाला दिया पासदारान इनकलाब का या दीगर ईरानी ऑफिशल्स का, क्या वो उस तासुर को ज़ायल कर पाए हैं कि उनके यहाँ इंटरनली तकसीम है? और सेकेंडली UAE के हवाले से जो दावा किया जा रहा है UAE हुकाम का कि उन्होंने 4 क्रूज़ मिसाइल इंटरसेप्ट किए हैं, 3 इंटरसेप्ट किए हैं, एक समंदर में गिर गया, तो ये कैलकुलेटेड रिस्पांस है ईरान का या वो भी ट्रंप की तरह एक मिक्स सिग्नलिंग ही कर रहे हैं? देखिए, जो वॉर होती है जी, उसमें डिप्लोमेसी और पॉलिटिक्स तो चलती रहती है, लेकिन मिलिट्री ने क्विड प्रो क्वो में चलना होता है। मिलिट्रीज दोनों तरफ की, वो जैसा बयान सेंटकॉम से या हैशटैग की तरफ से आएगा, ऑलमोस्ट उससे मैचिंग बयान ही जो है वो पाकिस्तान या एक नॉच अप क्विड प्रो क्वो में ऊपर का बयान देंगे और जेस्चरिंग पोस्चरिंग भी करते रहेंगे। स्क्रिमशेस भी थोड़ी थोड़ी कहीं ना कहीं चलती रहती है। देखिए ना, सीज फायर जब ईरान की जो शर्त थी या जो भी था कि लेबनान में भी होगा, तो लेबनान में इनकर्जन्स हो रही हैं, आप इसको उससे भी इक्वेट कर लेना, क्योंकि ईरान तो पूरे कंप्रिहेंसिव उसकी बात कर रहा है। लेकिन ईरान ने आज जो थोड़ा सा ये जो हुर्मस का नया नक्शा दिया है, ओमान को किया है, ये थोड़ी सी ऐसी चीजें हैं कि उन्होंने मुझे लगता है, दिस इज माय असेसमेंट, कि इन्होंने एक मैक्सिमम चीज सामने रख दी है ताकि उससे स्क्वीज करते करते हम कोई विन विन सिचुएशन में चले जाए। नंबर 1। नंबर 2, अफसा, वी नीड टू अंडरस्टैंड ईरान कांट टेक चांस। ईरान के पास चांस नहीं है कि इसको कॉन्फ्लिक्ट को किसी ऐसी जगह पे छोड़े कि ये उसको दोबारा हांट करे। वो वन फॉर ऑल इसको एड्रेस करना चाहता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज कि ईरान की जो अप्रोच टूवर्ड्स रीजन है, यूएई तो देखे ना, यूएई फिर अपनी पोजीशन भी तो ले रहे हैं ना, आप इब्राहिम अकॉर्ड में भी बैठे हुए हैं, आप पोजीशन भी ले रहे हैं, तो फिर आपको थोड़ा सा देखिए, सऊदी अरेबिया ने रिस्ट्रेंट शो की, कतर ने रिस्ट्रेंट शो की, कुवैत ने बहुत रिस्ट्रेंट शो की, पाकिस्तान की हर चीज़ के साथ वो चले हैं। इसका मतलब है कि वो रीजनल अप्रोच को ठीक करना चाह रहे हैं। जो हॉरिजॉन्टल एक्सपेंशन है, इसके अपने साइड इफेक्ट्स है, ऑफ कोर्स वो हांट करेंगे। ये नहीं हो सकता कि वो कल दोबारा वो इशू सामने ना आए, लेकिन उसको अब ईरान को और अरब वर्ल्ड को ये समझना है कि अगर उन्होंने ज़ायनिस्ट एक्सपेंशनिस्ट अप्रोच को रोकना है, जिसको ईरान ने बड़े अच्छे तरीके से इस वक्त हॉल्ट तो कम से कम लगा दिया, ठीक है, लेबनान में सिचुएशन है, गाजा में, क्योंकि वो भी चीज़ें से कहीं ना कहीं लिंक ज़रूर हुई हैं, तो उसको अगर उन्होंने रोकना है तो दे विल हैव टू क्रिएट एन एनवायरनमेंट जहाँ कलेक्टिविज्म की बात हो, जहाँ पे ये ईरान, सऊदी अरेबिया, ये लोग आपस, इट इज़ अ चैलेंजिंग, ये मैं आपको बता रहा हूँ, ये थ्योरी में बड़ी अच्छी बात है, तकरीरों में बड़ी अच्छी बात है। आपको याद होगा हमने एक सेमिनार में भी इसी पे बात की थी कि इनको हमें बैठना चाहिए, आपस में करना चाहिए। इट विल बी चैलेंजिंग। इनकी अपनी ईगोज हैं, इनका मेकअप डिफरेंट है, इनकी नेचर डिफरेंट है। पाकिस्तान को देख रहे हैं, पाकिस्तान वर्ष से वर्ष दुश्मन भी हो तो उसके साथ अपने लिंकेजेस कहीं ना कहीं रखता है, ताकि कल कोई नेगोशिएशंस हो, बातचीत हो, तो अना के ऊपर कौमें नहीं चलाई जाती जी। तो आई थिंक एक्टिविज्म की तरफ जब तक पूरा एक सिक्योरिटी आर्किटेक्चर, पॉलिटिकल डिप्लोमेटिक आर्किटेक्चर इस रीजन का नहीं बनेगा, तो इजराइल आपको हांट करता रहेगा। एंड दे विल नॉट, जिनके जो आज आप ये समझ रहे हैं कि हम इजराइल के साथ बैठ के बड़े शायद कंफर्टेबल हो जाएंगे, तो वो जो कोई आपको चीज़ बड़ी एनिमल खाना शुरू करते तो आप आंखें बंद करने से आप गुम नहीं हो जाते, तो वो आपको खाता रहता है टिल द टाइम आपको चोकिंग। ये बड़े अहम ज़मीनी हक़ाइक़ हैं जिसकी आपने निशानदेही की, बहुत शुक्रिया मेजर जनरल रिटायर्ड ज़ाहिद महमूद साहब आपके लिए। नाज़रीन, मशरिक़ वुस्ता की सूरत हाल पे गुफ्तगू आपने मुलाहिज़ा की। एक शॉर्ट ब्रेक की तरफ जाते हैं। आज एक इमरान खान के हवाले से अहम अदालती फैसला है, उस पर बात होगी। हुकूमत और PTI का मौक़िफ़ जानेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुशामदीद। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस सरफराज डोगर की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने इमरान खान और बुशरा बीबी की 190 मिलियन पाउंड केस में सज़ा मुअत्तल करके ज़मानत पर रिहा करने की जो दरख्वास्तें थीं उनको गैर मौसर होने पर खारिज कर दिया। इमरान खान और बुशरा बीबी ने मरकज़ी अपील पर समाअत से पहले सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्तें सुनने की इस्तदा की थी। अदालत ने मरकज़ी अपीलों को 7 मई को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया है। दूसरी तरफ इमरान खान की सेहत और मुलाकातों का मामला है, जिस पर आज इमरान खान की बहन अलीमा खान ने बाज़ाब्ता तौर पर PTI की सीनियर क़यादत, ओहदेदारों और अरकान पार्लियामान से अपील की है कि वो मंगल को अडियाला जेल के बाहर आएँ ताकि हुकूमत पर दबाव डाला जा सके। 3 मुतालबात हैं जो उन्होंने सामने रखे। पहला ये कि इमरान खान के वकला और फैमिली को उनसे मुलाकात की इजाज़त दी जाए। दूसरा, इमरान खान को तिब्बी मुआयने के लिए शिफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल किया जाए और उनको ज़ाती मौलजीन तक रसाई दी जाए। और इसके साथ साथ एक और मुतालबा है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस डोगर से कि इमरान खान
خان اور بشرا بی بی کی ضمانت کی درخواستوں کو فوری سماعت کے لیے مقرر کیا جائے۔ اب کیا حکومت ان مطالبات کو سنجیدہ لے گی تاکہ عمران خان کی صحت کے حوالے سے جو شکوک و شبہات بھی پی ٹی آئی کی طرف سے ریز کیے جاتے ہیں وہ دور ہو سکیں؟ یہ پروگرام میں ہم حکومت سے جاننے کی کوشش کریں گے، لیکن دوسری طرف پی ٹی آئی میں اختلافات کی جو خبریں تھیں اس کے بعد اب قائد حزب اختلاف محمود خان اچکزئی ہمیں متحرک نظر آ رہے ہیں۔ کل انہوں نے لاہور میں عمران خان کی بہنوں سے ملاقات کی اور آج ان کا یہ کہنا تھا کہ تحریک انصاف کے اندرونی اختلافات کے باوجود کروڑوں لوگ عمران خان کے نام پر متحد ہیں، اور انہوں نے کہا کہ عمران خان کو ہر صورت ان کو جیل سے باہر آنا چاہیے۔ اب کیا محمود خان اچکزئی وہ برج کا کردار ادا کر سکیں گے جو اس وقت ہمیں پی ٹی آئی میں اندرونی اختلافات نظر آ رہے ہیں اور کوئی اس کو حل نہیں کر پا رہا؟ اس ساری صورتحال پہ بات کریں گے، حکومت کا بھی موقف جانیں گے اور اس پہ پی ٹی آئی کا بھی موقف جانیں گے۔ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں شفیع اللہ جان صاحب، معاون خصوصی اطلاعات خیبر پختونخوا۔ شفیع صاحب بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ پہلے تو آج کا جو عدالتی فیصلہ ہے اس پر کیا رد عمل ہے آپ کا، اور اب آگے جو مرکزی اپیلوں کی سماعت ہوگی اس کے حوالے سے کیا امید ہے پی ٹی آئی کو؟ سب سے پہلے آپ کا شکریہ۔ آج بالکل عدالت میں ہمارا القادر ٹرسٹ کے حوالے سے جو ہے وہ کیس تھا جس کے ساتھ تاریخ مقرر کر دی گئی ہے۔ یہاں پہ دیکھیں بات اگر عدالتوں کی کرے تو عدالتوں کی جو بھی وہ حکم دیتے ہیں تو اس کی تو امپلیمنٹیشن نہیں ہو رہی۔ آپ نے خود ملاقاتوں کا ذکر کیا، ان کی صحت کے حوالے سے آپ نے ذکر کیا۔ آپ کو یاد بھی ہوگا اور آپ کے نالج میں بھی ہوگا کہ ملاقاتوں کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ کا ایک حکم نامہ موجود ہے جس میں منگل کے دن جو ہے وہ ان کی فیملی کی ملاقات اور وکلا کی ملاقات اور تھرسڈے کو جو ہے ان کی رفقا کی ملاقات طے ہے، لیکن اس پہ کوئی عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ پھر سی ایم آفریدی صاحب کے پاس بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کا ایک حکم نامہ موجود ہے جس کے مطابق ان کی ملاقات طے ہے عمران خان صاحب سے، اس پہ بھی کوئی عمل درآمد نہیں ہوا۔ تو اب عدالتوں کو بھی اس بات پہ سوچنا ہوگا کہ پہلے تو کیسز نہیں لگائے جاتے، لگ جاتے ہیں تو پھر اس پہ تاریخ دی جاتی ہے، اگر پھر کوئی فیصلہ آ بھی جائے تو اس کی امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی۔ تو جو کورٹس کی موجودہ صورتحال ہے وہ بڑی ویک پوزیشنز ہے، بڑی ویک فوٹنگز پہ ہے۔ 26ویں 27ویں ترمیم کے بعد اس موجودہ حکومت نے آئین کے بھی مسخ کیا اور عدالتوں کو بھی صرف خالی بلڈنگز رہنے دیا۔ اب علیمہ خان صاحبہ جو اپیل کر رہی ہیں کہ ٹیوزڈے کو اڈیالہ کے باہر احتجاج کیا جائے، اس سلسلے میں پی ٹی آئی جمع ہونے جا رہی ہے ٹیوزڈے کو اڈیالہ کے باہر؟ دیکھیں پہلی بات یہ ہے کہ ہر عہدیدار کو منگل کے دن جو ہے وہ اڈیالہ جانا چاہیے، کیونکہ اگر وہ عہدے کا یا بیانیے کا وزن نہیں اٹھا سکتا تو وہ اپنے عہدے سے سبکدوش ہونا چاہیے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب 10,000 لوگوں کی کال دی گئی تو اچھی خاصی نمبر وہاں پہ موجود تھا، لیکن وہاں پہ موسم کی بھی خرابی تھی اور پھر پنجاب حکومت کی ظلم اور فسادیت بھی آپ کے سامنے تھی۔ ہر منگل کو جب ہمارے کارکن وہاں جاتے ہیں تو گرفتاریاں بھی ہوتی ہیں۔ کل انشاءاللہ ایک بہت بڑا نمبر آپ اڈیالہ کے باہر دیکھیں گے، علیمہ آپا ہو یا پھر نورین ہو یا پھر عظمہ بی بی ہو، بائی سے جو بہن کا رشتہ ہوتا ہے وہ بڑا محبت بھرا ہوتا ہے۔ اگر ان کا ایسا کوئی بھی گلہ ہے، کوئی بھی غصہ ہے، وہ جائز ہے۔ لیکن شفیع صاحب، علیمہ صاحبہ تو خود یہ بات کہتی ہیں کہ اگر پی ٹی آئی کے تمام عہدیدار یہاں پر اکٹھے ہو جائیں تو پریشر بلڈ ہوگا، سو وہ تو خود اس بات کو ایکنالج نہیں کر رہی کہ ہر ٹیوزڈے کو اکٹھے ہوتے ہیں وہاں پر پی ٹی آئی کے جو اراکین ہیں، بلکہ وہ تو ایک 70,000 کا فگر دے رہی تھیں۔ تو اتنے لوگ ہم دیکھیں گے، کیا ایسٹیمیٹ ہے آپ کا کل کے حوالے سے؟ کہ بات بڑی واضح ہے کہ تحریک انصاف سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے پاکستان کی اس وقت، ووٹر کے اعتبار سے ہو یا پھر ووٹوں کے اعتبار سے ہو یا پھر سیٹوں کے اعتبار سے ہو، یا پھر آپ نے 8 فروری 2024 کو دیکھا ہوگا کہ سب سے زیادہ ووٹ جو ہے وہ تحریک انصاف کو پڑا، سب سے زیادہ اسٹریٹ پاور تحریک انصاف کے پاس ہے۔ بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہمارے جو عہدیدار ہیں ان کی تعداد ہزاروں میں ہے۔ اگر تمام عہدیدار اڈیالہ کے سامنے کسی بھی ایک دن مطلب منگل کے دن جمع ہو تو وہاں ہزاروں کی تعداد ہوگی۔ جیسے میں نے شروع میں کہا کہ تمام عہدیداروں کو اپنے جو فرائض ہیں وہ نبھانے پڑیں گے، ان کو ہر منگل اڈیالہ آنا پڑے گا۔ اگر کوئی نہیں آ سکتا تو پھر اس کو اپنے عہدے سے سبکدوش ہونا چاہیے۔ کل ہم ہزاروں کی تعداد دیکھیں گے کیونکہ حکومت دوسری طرف بالکل دباؤ کا شکار نہیں نظر آتی ہمیں۔ آپ دیکھ رہے ہوں گے جس قسم کے بیانات آئے، خواجہ آصف صاحب بھی یہ کہتے ہیں کہ یہ تقسیم کا شکار ہے اور یہ غلطیاں کر رہے ہیں، ان کو کرنے دینی چاہیے۔ اور ہم بھی جس طرح آپ کہہ رہے ہیں پاکستان کی بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے، لیکن پی ٹی آئی کا جو پورا بیانیہ ہے وہ کہاں عمران خان کی رہائی اور نئے الیکشنز کروانے کے مطالبے سے ریڈیوس ہو کے اب صرف اس پر آ گیا ہے کہ ان سے ملاقاتوں کی اجازت دے دی جائے۔ تو شفیع صاحب ایسے میں کس طرح حکومت کے اوپر کوئی دباؤ بلڈ کیا جائے گا؟ دیکھیں یہ نون لیگ کا وتیرہ بن گیا ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے انٹرنل پالیٹکس پہ ہی بات کر رہی ہے۔ ان کو پاکستان کو آگے لے جانے کا، ترقی کا کوئی پلان ان کے پاس نہیں ہے۔ بیڑا غرق کر کے رکھ دیا اس ملک کا۔ کسی سیکٹر میں، کوئی ایک سیکٹر میں، ان کو چیلنج کرتا ہوں، کسی ایک سیکٹر میں یہ اپنی پرفارمنس بتا دے۔ یہ کہتے تھے کہ ہمارے پاس بڑی تجربہ کار ٹیم ہے،
किधर गई वो तजुर्बेकार टीम? ये तजुर्बेकार टीम थी कि 150 का पेट्रोल आज 400 पे मिल रहा है, आज वो 1200 का आटा जो था वो 2400 का मिल रहा है। फिर आपने इन्वेस्टमेंट, जीडीपी, एक्सपोर्ट्स देख लें कि हम 6% पे जीडीपी को छोड़ के गए थे, आज 3% भी नहीं है। एक्सपोर्ट जो है वो पाकिस्तान की कम तरीन सतह पे है। बेरोजगारी पाकिस्तान की 41 साल दौर में सबसे बुलंद तरीन सतह पे है। गुर्बत बढ़ गई है, कर्जे डबल हो गए हैं। तो कौन सी इस हुकूमत के पास परफॉर्मेंस को दिखाने के लिए कुछ नहीं है, इसलिए ये तहरीक इंसाफ के इंटरनल पॉलिटिक्स पे बात करते हैं। और ये हमारी कामयाबी है कि अभी भी हमारी पार्टी जो है वो इतनी रेलेवेंट है कि दोनों बड़ी पार्टियां या कोई भी सियासी पार्टी हो वो तहरीक इंसाफ की ही इंटरनल पॉलिटिक्स पे बात कर रही है। आज भी इमरान खान पाकिस्तान की सियासत का मरकज़ है, अडयाला जो है वो हेडक्वार्टर है। शफी साहब, इंटरनल पॉलिटिक्स के ऊपर सिर्फ हुकूमत बात नहीं कर रही, खुद सलमान अकरम राजा साहब आला तरीन ओहदेदार हैं पीटीआई के, वो कहते हैं पीटीआई में काली भेड़ें हैं जो पार्टी को अंदर से कमज़ोर करती हैं। तो शक व शुबहात तो खुद आपके हलकों के अंदर से रेस किए जाते हैं। क्या आप लोगों की नज़र में ये मसला एड्रेस नहीं होना चाहिए? क्योंकि हुकूमत ये भी बात करती है कि सोहेल आफरीदी साहब, एक तरफ हमें वर्कर्स भी ये शिकवा करते नजर आते हैं कि हमने किसकी तरफ देखना है लाहे अमल के लिए, आफरीदी साहब की तरफ, अचकजई साहब की तरफ या जुनेद अकबर की तरफ। और ख़ुद भी अब यही हुकूमत बात कर रही है कि सोहेल आफरीदी साहब पर इतना ज़्यादा दबाव है इस हवाले से कि वो तो 2 दफ़ा अपना इस्तीफ़ा लिख चुके थे, कोई सूबाई वज़रा थे जिन्होंने उनको रोक लिया। कोई उन्होंने इस्तीफा नहीं लिखा। ये जिस किस्म की जिसने ये बात फैलाई है, जिसने ये ट्वीट की है, उसने सारी उम्र झूठ ही बोला है। वो खैबर पख्तूनख्वा का दुश्मन है, उसके पास और कोई चीज़ नहीं है। उसको भर्ती इसलिए किया गया कि आप खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के कीचड़ उछाले। अफरीदी साहब पे इमरान खान साहब का कम्प्लीटली एतमाद है। आखिरी मुलाकात जो सलमान सफदर साहब की इमरान खान साहब से हुई है, उसमें अफरीदी साहब को शाबाश दी गई है, कुछ मैसेजेस पहुंचाए गए और कम्प्लीटली उन पर एतमाद का इजहार किया गया है। कोई उन्होंने इस्तीफ़ा नहीं लिखा। जहाँ तक सलमान अकरम राजा साहब की बात है, तो इतनी बड़ी पोलिटिकल पार्टी में इस तरह किस्म की चीज़ें होती हैं। इस तरह नहीं हो सकता कि तमाम लोग एक पॉइंट पे मुत्तफिक हों। पॉलिटिकल कमेटी में जब हम बैठते हैं तो मुख्तलिफ लोगों की मुख्तलिफ राय होती है मुख्तलिफ चीज़ों के बारे में। हाँ, जब हम कमरे से बाहर निकलते हैं तो तमाम लोग एक पॉइंट पे मुत्तफिक होते हैं। देखिए, इस वक्त घर का जो सरबराह जब आपका नहीं होता तो चीज़ें टूट फूट का शिकार होती हैं। इमरान खान साहब जो हैं वो तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं, सरबराह हैं, लीडर हैं। वो जिस दिन बाहर निकलेंगे तमाम तर चीज़ें इन ऑर्डर हो जाएंगी। और आखिर में अब कल के हवाले से क्या एक्सपेक्ट किया जाए? ये ऑफिशियल है कि बाकायदा एहतजाज होगा अडियाला के बाहर, तो कितने लोग आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं? काफ़ी बड़ी तादाद कल होगी इंशाल्लाह। जितने हमारे MPAs हैं, MNAs हैं, टिकट होल्डर्स हैं, ओहदेदारान हैं, इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि तमाम लोग वहाँ पे पहुँचेंगे। वहाँ पे पंजाब हुकूमत की फसातियत भी होगी, वहाँ पे शेल भी होगा, लाठी चार्ज भी होगी, गिरफ्तारी भी होगी, लेकिन तहरीक इंसाफ के वर्कर्स बड़ी तादाद में वहाँ पे मौजूद होंगे। और अगर गिरफ्तारियां, जिस तरह पहले भी 2-3 दफ़ा एहतजाज स्टेज करने की कोशिश की, बड़ी तादाद में वर्कर्स तो गिरफ्तार हो गए लेकिन कोई फ़ायदा हासिल नहीं हो सका, तो अगर इसी तरीके से बेमानी रहता है एहतजाज, तो फिर उस हवाले से क्या फिर प्लान ऑफ एक्शन होगा आइंदा? देखिए, पहली बात यह कि आपको इस चीज़ को कंडेम करना चाहिए मीडिया को कि गैर कानूनी गिरफ्तारियां करते हैं, क्योंकि हुक्मनामा हमारे पास मौजूद है इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, जिसके मुताबिक मंगल को उनकी मुलाकात तय है। पहले गैर कानूनी काम जो है वो गवर्नमेंट करती है, मुलाकात नहीं करवाती बहनों की और वकला की, तो उसकी रिएक्शन में वहाँ धरना शुरू होते हैं। वो जो पुरअमन होता है, जो बच्चे भी होते हैं, ख़वातीन भी होते हैं, कारकुन भी होते हैं, फिर वो शेल के ज़रिए, लाठी चार्ज के ज़रिए, वाटर कैनन के ज़रिए ख़त्म किया जाता है। बहुत शुक्रिया। शफीउल्लाह जान साहब हमारे साथ मौजूद थे, तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ पेश कर रहे थे। हमें देखना होगा कि कल जो एहतजाज की कॉल दी है, क्या इतनी बड़ी तादाद में PTI लोगों को जमा कर पाती है अडियाला के बाहर? कितना सीरियस ले रही है हुकूमत इस कॉल को? इस पर हम हुकूमती मौक़िफ़ जानेंगे एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। आज के अदालती फैसले के बाद PTI एक बार फिर अडियाला के बाहर एहतजाज की बात कर रही है। हुकूमत इसको कैसे देख रही है, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं इख्तियार वली खान साहब, कोऑर्डिनेटर बराए वज़ीर आज़म। इख्तियार साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। यकीनन आज का जो अदालती फैसला है उसको तो एक सेटबैक के तौर पे PTI की तरफ से देखा जा रहा है, लेकिन दूसरी तरफ इसी के ज़रिए एक एहतजाज का मोमेंटम बनाने की भी कोशिश है। अलीमा खान साहिबा ने पहले शिकवे तो किए अपने पार्टी के अहदेदारों से, लेकिन आज उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर अपील की है कि ट्यूसडे को अडियाला के बाहर सब लोग जमा हो जाएं। सो हुकूमत सीरियस ले रही है PTI की इस एहतजाज की कॉल को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आप साहब। अब शौक से करें, अपील करें, कॉल दें, मुतालबा करें, जो भी करते हैं। अभी तो ये तो इनका राइट बनता है, ये कर सकते हैं, लेकिन
کیا جو اس سے پہلے انہوں نے اپیلیں کی تھی اس پہ کسی نے کان دھرا؟ یہ تو پارٹی تو خود اس وقت میرے خیال میں کوئی 1.5 درجن سے زائد گروپوں میں بڑھ چکی ہے. علیمہ بی بی نے تو باجی نے کوئی 10,000 لوگوں کی کال پہلے بھی دی تھی, تو یہ کوئی نئی بات تھوڑی ہے. کریں. اور اڈیالہ کے باہر سپوز اگر کچھ چند 100 لوگ اکٹھے ہو بھی جائیں, چلے 1000 بھی ہو جائیں, تو سو واٹ, کیا ہوگا؟ صرف اس روڈ پر رہنے والے لوگوں کو تکلیف دینے والی بات ہوگی, ان کی زندگی میں خلل ڈالنے والی بات ہوگی, اور اس سے کیا ہوگا؟ کچھ بھی نہیں ہوگا. اختیار صاحب, مطلب یہ تو کوئی اس پر خواجہ آصف صاحب نے بھی یہ کہا تھا کہ یہ خود تقسیم ہے پی ٹی آئی, اور اگر آپ کا حریف کوئی غلطیاں کر رہا ہو تو اس میں مداخلت نہیں کرتے. لیکن کہیں یہ حکومت کا اوور کانفیڈنس تو نہیں؟ کیونکہ ایک طرف آپ ایک انٹرنیشنل لیول کے اوپر حکومت سفارتی طور پہ ڈیل کر رہی ہے. کس قسم کے تاثرات جائیں گے اگر اڈیالہ کے باہر کم از کم 500 لوگ بھی جمع ہو جاتے ہیں اور ایک باقاعدہ احتجاج, کیونکہ اس کے 3 مطالبات ہیں اور وہ عمران خان کی صحت کے اراؤنڈ ہیں. آج علیمہ صاحبہ نے کہا کہ ان کو ڈاکٹر کی ایکسیس دی جائے, یہ ان کا ایک بنیادی مطالبہ ہے, اور ملاقاتیں بحال کروائی جائیں. تو ان 2 حوالوں سے تو ایک وکٹم کے طور پہ اپنے آپ کو کلیم کر سکتی ہے, اور حکومت کے بارے میں ایک منفی تاثر ابھر سکتا ہے انٹرنیشنلی. اگر علیمہ باجی یہ بات کرتی ہیں تو ان کو چاہیے کہ وہ بتائیں کہ جب ان کی ملاقاتیں نارملی ہو رہی تھی 2024 کے الیکشن سے پہلے, 2024 کے الیکشن کے بعد, تو ملاقاتوں میں تو خلل خود انہوں نے ڈالا ہے. اس کی تو پیچھے ہاتھ ہی علیمہ باجی کا ہے. وہ تو اب بھی یہ چاہتی ہے کہ بشرا بی بی کی ملاقاتیں مکمل طور پہ بند ہو جائیں. مجھے تو اس میں یہی نظر آتا ہے, کیونکہ جب بھی ملاقات ہوتی تھی اور ملاقات کو پھر غلط طریقے سے انٹرپریٹ کیا جاتا تھا, اور وہ علیمہ باجی کرتی تھی. اور اگر میں آپ کو کہوں کہ انہی ملاقاتوں کا شاخصانہ یہ تھا کہ پھر 24 اور 26 نومبر کی صورتحال جو ہے وہ آپ کو دیکھنی پڑی. کتنے قتل مقاتلے ہوئے اس میں, رینجرز پہ گاڑیاں تک چڑھا دی تھی, فائرنگ ہو گئی تھی, اسلحہ لہراتے ہوئے لوگ آ رہے تھے, لشکر کشی کریں گے, جیل پہ حملہ کریں گے, اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. پھر اگر میں بیچ کی ساری کہانی چھوڑ کے میں آپ کو آخری بتا دوں کہ آخری ملاقات یا بات چیت جب ہوئی تھی عمران خان صاحب کی عید پر اپنے بیٹوں کے ساتھ, تو وہ سیدھا جنیوا چلے گئے, اور پاکستان کے GSP 8+ کا سٹیٹس جہاں پہ ڈسکس ہو رہا تھا, وہاں پر وہ ان لوگوں کے بیچ میں بیٹھے ہوئے تھے, چاہے وہ عثمان صاحب ہو, عارف جائکا ہو, یا وہ جو دوسرا کردار ہے جو نیگیٹو کردار تھا, جو پاکستان کے GSP 8+ پر حملہ آور ہوئے تھے اور کہہ رہے تھے کہ نہیں دینا چاہیے پاکستان کا, یہ کینسل کریں. تو وہ پھر اس کا رزلٹ یہی نکلتا ہے. سو اگر انہوں نے سیاست کی بجائے گندی سیاست کرنی ہے تو پھر ہم نے بھی حکومت ہی چلانی ہے. ہم نے بھی پھر انتظامی چیزوں کو دیکھنا ہوگا کہ پھر کس طرح ڈیل کرنا ہے اور کیسے ڈیل کیا جاتا ہے. ایک اور بات جو آپ پی ٹی آئی کی تقسیم کی حکومت بات کر رہی ہے, اس پہ اچکزئی صاحب یہ کہتے ہیں کہ اندرونی اختلافات کے باوجود کروڑوں لوگ عمران خان کے نام پر متحد ہیں. تو اختیار صاحب, جس طرح آپ لوگ اپنی اپوزیشن کے حوالے سے مطمئن نظر آتے ہیں, خود پی ٹی آئی کو یہ تقسیم کا معاملہ ان کے لیے کوئی مسئلہ یا کوئی معنی نہیں رکھتا ہے, وہاں پر صرف عمران خان کے اراؤنڈ چیزیں ریوالو کر رہی ہیں. تو مطلب اچکزئی صاحب اگر یہ کہیں کروڑوں لوگ, تو بس یہ ان کی بات ہی ہے, کوئی اٹیسٹڈ بات تھوڑی ہے, تصدیق شدہ بات تھوڑی ہے. اکیلے اس ملک میں کوئی پی ٹی آئی ہے, اکیلے یہاں پر کوئی ایک عمران خان ہے, یہاں پر مسلم لیگ نون ہے, یہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی ہے, MQM ہے, ANP ہے, JUI ہے. تو دس ڈزنٹ مین کہ وہ کوئی اکلوتے لیڈر ہیں یا اکلوتی ہی یہ پارٹی ہے اور یہی سب کچھ ہے. ایسا بالکل بھی نہیں ہے. یہاں پر دیگر جماعتیں بھی ہیں, ان کی سیاست بھی ہے, ان کا ووٹ بینک بھی ہے, ان کی ڈیلیورنس بھی ہے, ان کی پرفارمنس بھی ہے, ان کا ٹریک ریکارڈ بھی ہے, اور ایک ہسٹری بھی ہے, اور ان کی ان پٹ بھی ہے, قربانیاں بھی ہیں. تو میرے خیال میں یہ بات نہیں ہے کہ اڈیالہ جیل کے باہر یہ کہیں گے کچھ اور, لیکن ان کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ بس ان کو چھوڑ دیں, جانے دیں, forget about, بھول جائیں یہ 190 ملین پاؤنڈ کو, چلے معافی تلافی کر دیں. وہ چودھری شجاعت صاحب کا ایک بڑا مشہور جملہ ہوتا ہے, مٹی پاؤ اور جانے دو. ایسے نہیں ہوتا, ایسے نہیں ہوگا. یہ تو عمران خان صاحب خود کہتے تھے کہ رسیدیں نکالیں, اگر آپ چور نہیں ہیں تو عدالت کا دروازہ کھلا ہے اور جا کے وہاں سے خود کو بے گناہ ثابت کرائیں. وہی راستہ ہے, وہی طریقہ ہے. اس کے علاوہ انڈر پریشر رکھ کر اگر آپ کا یہ خیال ہے کہ حکومت سے آپ کوئی فیصلہ کرا لیں گے
تو یہ ان کی میرے خیال میں کوئی بہت بڑی بھول ہے, بہت بڑی غلطی ہے, ایسا ہوگا نہیں. حکومت افورڈ کر سکتی ہے کسی بھی طرح کی سیاسی انسٹیبلٹی ایک ایسے موقع پر, اگین جہاں سفارتی طور پہ پاکستان کی حکومت مصروف ہے اور ساتھ ساتھ سیکیورٹی حوالوں سے بھی. سی ایم سہیل آفریدی صاحب نے کچھ دن پہلے جو بیان دیا وہ ایک بار پھر سے ایسا لگتا ہے کہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیاں اپنا رہے ہیں, چیک پوسٹوں کے حوالے سے, ڈرونز کے حوالے سے جو انہوں نے بات کی ہے. سو اختیار صاحب, حکومت کو کہیں نہ کہیں یہ ایک ان کی پرائیورٹی ہوگی اس ٹائم پہ کہ ایک پولیٹیکل اسٹیبلٹی رہے جن محاذوں کے اوپر حکومت اس وقت ایکٹیو ہے, اس کو دیکھتے ہوئے. پولیٹیکل سٹیبلٹی کے لیے ہی وزیر اعظم نے ان کو دعوت دی تھی. آخری بار آپ کو یاد ہوگا آپ سب, اور اسپیکر کی سربراہی میں ایک کمیٹی بنا دی تھی, لیکن یہ مذاکرات نہیں کرنا چاہتے ہیں تو ہم بزور شمشیر ان کو نہیں بٹھا سکتے. اگر ان کو ضرورت نہیں ہے تو منت ترلا ہم نے بھی نہیں کرنا. جہاں تک سہیل آفریدی کی بات ہے تو سہیل آفریدی جو ہے اس کو وہ اگر اسٹیبلشمنٹ کے خلاف یا پاک فوج کے خلاف اور شہداء کے خلاف اور بارڈر پر کھڑے اور سٹاپ پر کھڑے ہوئے, کسی ناکے پر کھڑے ہوئے سپاہی کے خلاف, فوج کے جوان کے خلاف بات کرتے ہیں تو ان کو شرم آنی چاہیے. اور سہیل آفریدی خود اس وقت ڈپریشن کا شکار ہو چکے ہیں, اور صرف ڈپریشن ہے, انتہائی ڈپریشن کا شکار ہیں, وہ انزائٹی میں ہیں. اور سہیل آفریدی کو خود پتہ نہیں چل رہا کہ انہوں نے کرنا کیا ہے, کہنا کیا ہے اور کس طرح ڈیلیور کریں, کیونکہ ان پہ تنقید پارٹی کے اندر اور پارٹی کے باہر سے اتنی بڑھ چکی ہے کہ وہ اپنے حواس میں نہیں رہتے, ان کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ وہ کیا کہہ رہے ہوتے ہیں. تو میرے علم کے مطابق, بلکہ کچھ بڑے خیبر پختونخوا کے جو کوہنہ مشق صحافی ہیں ان کے ذریعے یہ بات مجھ تک پہنچی کہ 2 بار سہیل آفریدی صاحب اپنا استعفیٰ لکھ چکے ہیں, اور ایک بار تو وہ اسمبلی توڑنے کے لیے بھی انہوں نے کہا کہ ٹائپ کریں, اسمبلی توڑتے ہیں, میں بھی جان چھوڑاؤں اور پھر دیکھتے ہیں پبلک جس کو نیا مینڈیٹ دیتی ہے, اور پی ٹی آئی جو ہے تو دوبارہ جیت کے دکھا دے. تو یہ اتنی تک ان میں تلخ کلامی ہوئی تھی. لیکن یہ 2 وزیر ہیں وہاں پر جو روز بہتی گنگا میں ڈبکی لگاتے ہیں, انہوں نے پھر ان کو منع کیا اور پھر وہ نہ اسمبلی ٹوٹی اور نہ انہوں نے استعفیٰ دیا. یہ میرے پاس انفارمیشن ہے. چلیں, یہ ایک آپ کی انفارمیشن, اور دوسری آپ نے جو ڈپریشن کے حوالے سے بات کی وہ کیونکہ ایک میڈیکل کنڈیشن ہے, پولیٹیکلی سیاسی دباؤ تو ہم کہا جا سکتا ہے, ذہنی دباؤ, لیکن ڈپریشن تو کوئی میڈیکل ایکسپرٹس ہی ان باتوں کو کنفرم کر سکتے ہیں. آخر میں اختیار صاحب, اب علیمہ صاحبہ کے جو 2 مطالبے جو انہوں نے آج سامنے رکھے کہ خان صاحب کو ذاتی معالج کی ایکسیس دی جائے اور شفا اسپتال منتقل کیا جائے, اور ان کی ملاقاتیں ان کے وکلا اور فیملی کے ساتھ, آپ اس پوزیشن میں ہیں کہنے کو کہ حکومت ان کو مکمل طور پہ دونوں مطالبات کے اوپر کو ریجیکٹ کرتی ہے, یا اس میں سے کسی ایک کے اوپر عمل ہونے کا امکان ہے آئندہ دنوں میں؟ ان کا جو مطالبہ ہے یہ فرمائشی پروگرام ہے, اور جہاں تک بات ہے کسی دوسرے ڈاکٹر کی ایکسس یا کسی دوسرے اسپتال میں پرماننٹ شفٹ کرنے کے لیے, تو وہ فیصلہ جو ہے وہ ڈاکٹرز کریں گے جو ان کو دیکھ رہے ہیں. وہ ڈاکٹرز دیکھیں گے, جیسے نواز شریف کے لیے فیصلہ ہوا تھا کہ عمران خان نے کہا کہ شوکت خانم کے اسپتال کے ڈاکٹروں کا ایک وفد جائے گا, وہ دیکھیں گے کہ کیا واقعی میں نواز شریف صاحب کو علاج کی ضرورت ہے اور ان کی اتنی کرٹیکل کنڈیشن ہے کہ ان کو باہر بھیجا جائے. تو جب تک ان ڈاکٹروں نے فیصلہ نہیں کیا تھا جو عمران خان کے ذاتی آپ ملازم کہہ لیں, اور پھر ان کو یقین آیا, ورنہ ان کو تو سرکاری ڈاکٹروں پہ بھی یقین نہیں تھا, جو ان کے ڈاکٹر تھے سرکاری انہوں نے پہلے کہہ دیا تھا, پھر شوکت خانم کے بورڈ نے بھی وہی اسٹیٹمنٹ دی, پھر نواز شریف کو بھیجا گیا. سو یہی فارمولہ ہے کہ اگر انہوں نے ان کو کسی اور اسپتال میں شفٹ کرنا ہے تو جب تک ڈاکٹر کہیں گے نہیں ان کو کہیں اور شفٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ جیل ہے, اور جیل جو ہے یہ خالہ جی کا گھر نہیں ہوتا, بہت شکریہ سسرال میں نہیں پڑے گا. اختیار ولی خان صاحب, آپ کا بہت شکریہ. ناظرین, آپ نے گفتگو کا موقف اس کے اوپر جانا. اختیار ولی صاحب کہتے ہیں کہ جب تک ڈاکٹرز یہ نہیں ریکمینڈ کرتے کہ ان کو اسپتال منتقل کیا جائے یا ذاتی معالج تک ایکسیس دی جائے تو ایسا نہیں ہوگا. اب ہمیں دیکھنا ہوگا پی ٹی آئی اپنے مطالبات کو منوانے کے لیے کیا حکومت پر آئندہ دنوں میں دباؤ ڈال سکتی ہے یا نہیں. آج کے لیے اجازت دیجیے, خدا حافظ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.